वेलकम बैक नाज़रीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले मैंने कहा था नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगी, और वो नए सेगमेंट क्या होगा, अमूमन आप तमाम लोग इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे, इस नाम से वाकिफ़ होंगे। सोसाइटी का जाना माना नाम नेल्सन पेंट हमारे साथ उनके मेंबर्स मौजूद होंगे, और नेल्सन पेंट के हवाले से हम बात करेंगे कि किस तरह उन्होंने क्वालिटी और क्वान्टिटी के ऊपर, तमाम चीज़ों के ऊपर फोकस किया हुआ है, किस तरीके से मार्केटिंग के अंदर या सोसाइटी के अंदर वो अपना काम करें, और किस तरीके से इन तमाम चीज़ों को लेकर चलें। जैसे ब्रेक पर जाने से पहले मैंने अपने स्पॉन्सर्स का शुक्रिया भी अदा किया था, और वो स्पॉन्सर हमारे नेल्सन पेंट ही थे, जिन्होंने हमें भी स्पॉन्सर किया, और बहुत ही मीडिया इंडस्ट्री के अंदर भी मकबूल तरीन नाम है और सोसाइटी के अंदर भी मकबूल तरीन नाम है। हमारे साथ उन्हीं के टीम मेंबर्स आज मौजूद हैं, मैं उनको इंट्रोड्यूस कराऊंगी। सबसे पहले मौजूद है बसर अहमद साहब, सीनियर मैनेजर हैं सेल्स के नेल्सन पेंट के। दूसरी जानब हमारे पास मौजूद है फैजान इफ्तिकार, मीडिया मैनेजर हैं नेल्सन पेंट के। पहले तो बहुत बहुत वेलकम करूंगी आप दोनों को कि शो में आप दोनों ने वक्त दिया। बसर साहब, आपकी तरफ आऊँगी। नेल्सन पेंट बहुत मशहूर नाम, जाना माना नाम, तमाम, मैं नहीं समझती कि सोसाइटी के अंदर कोई भी ऐसा बंदा होगा या कोई भी ऐसा घर होगा जो आपके नाम से वाकिफ़ नहीं होगा, क्योंकि जिस तरीके की क्वालिटी, जिस तरीके की क्वांटिटी आप लोग प्रोवाइड करते हैं वो बहुत ही बेमिसाल होती है। तो अपने काम के बारे में बताइएगा, किस तरीके से इस काम का आगाज़ किया, तमाम चीज़ों के बारे में बताइएगा, बिज़नेस का स्टार्टअप कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम बसर अहमद सिद्दीकी, मैं सीनियर सेल्स मैनेजर हूँ नेल्सन पेंट्स में, और अगर तारीख़ रकम की जाए तो तकरीबन 27 साल का अरसा गुजर गया। तो 27 साल से मैं नेल्सन पेंट्स में हूँ, और सबसे पहले तो मेट्रो चैनल का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें मदऊ किया, और इस प्रोग्राम में इसकी बसात से ज़ाहिर है बहुत सारे पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि वर्ल्ड में जितने भी नाज़रीन हैं नेल्सन पेंट्स को समझने में और समझाने में हमें बहुत मददगार साबित होंगे। मैं शुरू करता हूँ, अगर मैं अपने एल्बम को खोलूं और पहली तस्वीर उसका वर्क उल्टूं तो मुझे आज से 27 साल पहले वाक़या याद आता है कि मंजूर कॉलोनी में एक छोटा सा हमारा आमाजगाह था, समझ लें कि हमारी फैक्ट्री थी। वहाँ से हमने इब्तिदा की अपनी ज़िंदगी की, और उसी इब्तिदा में मेरी भी ज़िंदगी इब्तिदा हुई नेल्सन से। तो वहाँ हमने स्टार्ट किया। तो ज़ाहिर बात है शुरू के दौर में आपको पता है बड़ी तग दौड़ करना पड़ता है, बड़ी जद्दोजहद, बड़ी कोशिशें करनी पड़ती है, तब जहाँ कर वो मकाम मिलता है। तो उन दिनों वाक़ईतन ऐसे ही हुआ कि दिन को दिन हमने नहीं समझा, रात को रात नहीं समझा, और कोशिश लगातार करते रहे। और मैं समझता हूँ कि हमारे जो CEO हैं तारिक साहब और सिराज साहब, उनका इसमें बहुत बड़ा अमल रहा है, और उन्होंने बड़ा हमें पीछे से बैकअप किया। और आज अल्लाह का शुक्र है कि वो जो हमारी कोशिश मेहनत रही है, और बहुत सारी चीज़ें जो कि अगर मैं बताना चाहूँगा तो मेरे ख्याल में सुबह से शाम हो जाएगी। तो उन तमाम कोशिशों के बावजूद अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज हमें उस मकाम पर अल्लाह ताला ने हमें फैज़याब किया। ठीक है, जैसा कि आपने बताया कि 27 साल का अरसा एक बहुत बड़ा पीरियड है, बहुत ह्यूज पीरियड है। कि स्टार्टिंग में किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, किस तरीके से लेकर चले बिज़नेस को, सेटअप कैसे किया बिज़नेस का, या कुछ डिफ़िकल्टीज़ फेस आई? देखिए, डिफ़िकल्टीज़ तो लाजमी तौर पे पेश आई है, क्योंकि उसकी वजह से सामने हमारे पास कॉम्पिटिटर मौजूद थे। फिर हमें कुछ इसके बारे में हाउलू नहीं था, रॉ मटेरियल के बारे में, दूसरी चीज़ों के बारे में बहुत सारी चीज़ें बड़ी परेशानी रही। फिर जब हमने पेंट्स बना दिया, उसके बाद फिर मार्केटिंग जब करने गए उस वक्त बड़ी हर्डल्स रहे, और जो दीगर बड़ी कंपनियाँ थी वो सामने रहीं। तो बड़ी मुश्किलों से हमने अपने डीलर्स को, अपने पेंटर्स को, अपने कंज्यूमर को बहुत अच्छे अंदाज में हमने समझाया, और डोर टू डोर जाकर हमने उसकी सैम्पलिंग करवाई, उसको डेमोस्ट्रेट करवाया। तो उस डेमोस्ट्रेट में ये फ़ायदा हुआ कि उनको नज़र आया कि भाई अच्छा कौन सा है, बुरा कौन सा है। फिर इस बाद उसको हमने बाकायदा आगाही दी, और इस तरह की चीज़ें होती रहीं। और फिर मार्केट में इन होने के लिए जो पहले से इन थे उनकी जगह लेने के लिए बहुत ही तगदौ करना पड़ा, कोशिश करनी पड़ी, उनको समझाना पड़ा। और सबसे ज़्यादा हमारा तो इम्तियाज़ रहा कि हम हमेशा क्वालिटी पे बेस करते हैं। हमारी क्वालिटी अगर अच्छी होगी तो आज इसी वजह से आज हम इस मकाम पर पहुँचे कि हमने कभी भी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो जब हमने अपने डीलर्स को, अपने पेंटर्स को, अपने कस्टमर्स को जब हमने क्वालिटी पे एतमाद दिया तो अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने एतमाद पाया, और फिर आज भी नेल्सन पेंट्स को क्वालिटी की बिना पर लोग पहचानते भी हैं, जानते भी और लगाते भी हैं। ठीक है, जैसे कि आपने कहा कि क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, कभी भी क्वालिटी को हमेशा प्रूव रखा कि किस तरीके से क्वालिटी आवाम को प्रोवाइड करनी है। बहुत अच्छी बात होती है जिस तरीके की मार्केट के अंदर हम चीज़ें देख रहे हैं आजकल, लोकल ब्रांड्स बहुत ज़्यादा आ गए, लोकल ब्रांडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, और इसकी वजह से जो है काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ भी फेस करनी पड़ती हैं दूसरे ब्रांड्स को। लेकिन वही वाली बात है कि क्वालिटी जहाँ पर आ जाती है वहाँ पर तमाम चीज़ें पीछे रह जाती हैं। अच्छा, आवाम की बात करूँगी, ऑडियंस को किस तरह की चीज़ें पसंद है, किस तरह का टेक्सचर पसंद है, किस किस तरीके के आपने कैटेगरीज रखी हुई हैं अपने पेंट्स के अंदर?
دیکھیے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تو A to Z 1 to all ہر چیز ہمارے پاس دستیاب ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم بیسک شروع کرتے ہیں کہ ڈسٹمبر, تو ڈسٹمبر کو ہم اگر اس کو آگے ہم بڑھا کر ہم نے نام دیا ہے سیمی پلاسٹک, نیلسن سیمی پلاسٹک ایکسٹرا, اور نام بھی ہم نے ایکسٹرا پینٹ اس کے اندر رکھا ہے کہ ہم اس بات کو پروو کرتے ہیں کہ ہم یہ چیلنج بھی کرتے ہیں کہ کسی بھی کمپنی کا آپ ایک بالٹی ایک گیلن آپ لیں اور لے کر لگائیں تو وہ ایک کمرہ جو ہے وہ مکمل نہیں ہوگا, اور ہمارے ایک کمرہ جو ہے ایک گیلن سے مکمل ہو جائے گا, جبکہ دوسرے ضرورت ہوگی ایک کوارٹر کا یا 2 کوارٹر کی ضرورت اور پڑے گی دوسری کمپنی میں, مگر نیلسن میں ایک گیلن میں ہم مکمل کر دیتے ہیں. تو کوالٹی ہم نے نیلسن ایکسٹرا لکھا اور اس کو پروف بھی کیا اور چیلنج دیا کہ بھئی تمام چیزیں, اور ایسا نہیں کہ صرف زبانی بلکہ ہم نے لکھ کے دیا, اور پھر اس بعد یہ بھی کہا کہ بھئی آ کر آپ اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں. تو جب ایسا موقع آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ بھئی آپ سمجھتی ہیں کہ سب سے بیسٹ کون سا ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ اپنا بیسٹ لے کر آ جائیں اور نیلسن سے تقابل کروا لیں. تو جب کمپیریزن کریں گے تو انشاءاللہ ہماری جیت ہوگی. صحیح, جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہم پہلے ٹیسٹنگ کی طرف جاتے ہیں کہ آڈینس کو ہم خود کہتے ہیں, عوام کو خود کہتے ہیں کہ آپ ٹیسٹ کر لیں اور مطمئن ہو جائیں. مطمئن کرنا, سیٹسفائی کرنا بیسیکلی سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کسی بھی آڈینس کو, اور اگر آڈینس سیٹسفائی ہے تو تمام چیزیں بڑی ایزیلی ہو جاتی ہیں. فیضان آپ کی طرف آؤں گی, آپ سے جاننا چاہوں گی جس طریقے سے مارکیٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہوتا ہے, ہر برانڈز آ رہے ہیں, طرح طرح کے برانڈس جو ہے وہ نکل رہے ہیں, چاہے وہ لوکل برانڈنگ ہو چاہے وہ ہائی لیول کے برانڈنگ ہو. کس طریقے سے فیس کر رہے ہیں تمام چیزوں کو؟ بینگا میڈیا جو ہے وہ آپ ہیں, میڈیا کے ایک اچھے نام ہیں, تو اس کے حوالے سے بتائیں کہ کیا کمپٹیشن فیس کرنے پڑتے ہیں آپ کو؟ اچھا جی, السلام علیکم ٹو آل ویورز, تمام ناظرین اور سامعین. ایک بہترین شو مسکراتی صبح کرنے پر قرت آپ کو بہت مبارکباد نیلسن پینٹس کی طرف سے اور ہماری طرف سے. جس طرح بصر صاحب نے ایک بات کی کہ ہم کہاں سے چلے تھے, وہ ایک 2 مصرے یاد آتے ہیں کہ اکیلا ہی چلا تھا راہ منزل کی جانب, لوگ جڑتے گئے اور کارواں بنتا گیا. سو وہ کارواں کو ہم آگے لے کے چلے, اور جب مارکیٹ میں اترے, جس طرح بصر صاحب نے بتایا کہ کچھ مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کو فالو کیا, اور کمپٹیشن چونکہ مارکیٹ میں بے انتہا ہے, تو ہم بینگ اے مارکیٹرز اور نیلسن پینٹس امبیسڈرز ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کمپٹیشن از دا کور انگریڈینٹ اور دا بیسک انگریڈینٹ جو آپ کو ایکسل کرتا ہے دوسرے برانڈس پہ. ہم کمپٹیشن کو بہت مثبت لیتے ہیں, پازیٹیو لیتے ہیں, اور جو بھی کمپٹیشن ہے اس کو ایکسل کرنے کے لیے کریٹیوٹی کی طرف جاتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جب ہم کمپیٹ کر رہے ہوں تو بینگ کریٹیو کور ویلیوز ہم ایکسل کریں مارکیٹ میں, اور کوالٹی کو ایمفسائز کرتے ہوئے دوسرے برانڈس کے اوپر ترجیحات لیں. اس کے علاوہ جب آپ مارکیٹ میں نیلسن پینٹس کو دیکھتی ہیں, کوالٹی کی بات ہو, کوریج کی بات ہو, جس طرح بصر صاحب نے پھر ایکسٹرا کے بارے میں بتایا کہ ایکسٹرا وہ ہم کیوں کہتے ہیں, تو کمپٹیشن کو ہمیشہ ہم پازیٹیو اسپیکٹ میں ہی لیتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ مارکیٹ میں کمپٹیشن رہے تاکہ لوگوں کو بھی اس کی اویئرنیس ہو, مونوپلی نہ رہے, اور اچھے سے اچھی بہتر کوالٹی پینٹ جو ہے ہم پرووائڈ کر سکیں. اور ہم سیلس کی ٹیم جو ہے نا, ہماری جیت یہی ہے کہ کمپیٹیٹر اچھا ہو تو بڑا مقابلہ کرنے میں بڑا مزہ آتا ہے. یہی تو بات ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ جب ہم اسکول میں ہوتے ہیں تو ہم اپنے کمپیٹیٹر سے بڑے میچ کرتے ہیں نا, کہ اگر اس کے نمبر زیادہ آئیں تو ہم کیوں نہ اس کے جتنا پرفارم کریں اور وہ مارکس کیوں نہ لے کر آئیں. اور مزہ بھی کاروبار کرنے میں ہو چاہے وہ پڑھائی میں ہو, اسی طریقے سے مزہ آتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو پروو کر کے دکھائیں اس لیول کے اوپر. اور نیلسن پینٹ نے میں نے دیکھا ہے کہ نیلسن پینٹ نے بہت کم ڈیوریشن آف ٹائم کے اندر بڑا اچھا نام بنایا مارکیٹ کے اندر. بہت اچھی انہوں نے اپنی جو ہے وہ ساکھ بٹھائی ہے ایک عوام کے جو ہے وہ کہتے ہیں نا ذہنوں پر, اور عوام بڑی جو ہے مطمئن بھی دکھائی دیتی ہے. میں خود اپنی بات کروں, بینگ اے آڈینس ایک نارمل پرسنالٹی, تو میں بھی نیلسن پینٹ کو اپروو کرتی ہوں, چاہے وہ میرے گھر میں پینٹ ہو رہا ہو یا کچھ بھی ہو رہا ہو, تو ہم بیسیکلی سب سے پہلے وہیں کی طرف جاتے ہیں, کیونکہ ایک مطمئن ہوئے میں, ایک سیٹسفائی ہوئے میں کہ یہاں سے ہمیں کوالٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ملے گا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. انفیکٹ ہمارا سلوگن ہے نیلسن پینٹس یہی تو رنگ ہے زندگی کا, اور ہمارا موٹو ہے کہ وی آر سپیریئر کوالٹی نیشنل برانڈ. نیشنل ہم برانڈ ہیں, پاکستانی برانڈ ہیں, اور ایمفسائز کرتے ہیں کہ ایز پر دا انوائرمنٹ آف پاکستان اینڈ اسپیسیفکلی کراچی, ہم اپنے ویورس کو, آڈینس کو اور ہمارے کسٹمرس کو وہ پروڈکٹ دیں جس سے وہ نہ صرف سیٹسفائی ہوں بلکہ جس طرح ورڈ آف ماؤتھ کریٹ ہو, اور ہم بلیو کرتے ہیں کہ سینگ از بلیونگ. جس طرح آپ خود کہہ رہی ہیں کہ جو دیکھا ہے اسی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تو سینگ از بلیونگ کو مد نظر رکھتے ہوئے نیلسن پینٹس مارکیٹ میں ایکسل کر رہا ہے. اور آپ لوگ
آڈینس جو ہے ہماری جو کسٹمرز ہیں پسند کرتے ہیں اور ہم ریگارڈ کرتے ہیں اور آنر کرتے ہیں اپنے کسٹمرز. ٹھیک ہے فیضان بھائی یہ سیکنڈ کروں گا ایک جملے پہ کہ یہ اللہ کا شکر ہے منظور کالونی کراچی سے ہم نے ابتدا کی, لیکن آج اللہ کا شکر ہے کراچی نہیں, سندھ نہیں, پنجاب نہیں, اسلام آباد, مطلب پورے پاکستان. اور ہمارا ویژن یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم دنیا کو تسخیر کریں گے. تو ایسا نہیں ہے کہ ہم پاکستان میں رہ کر ہم پاکستان تک محدود رہیں گے, بلکہ کوشش کریں گے کہ پاکستان کی پہچان بنے, مسلمان کی پہچان بنے, اور یہاں پاکستان کے حوالے سے ہم بات کر سکیں کہ بھائی پوری دنیا میں ہم اس کے اندر انٹروڈیوس کروا سکیں. ٹھیک ہے ناظرین, جیسے کہ آپ نے سنا کہ کس طریقے سے ہم کوالٹی کے اوپر بات کر رہے ہیں نیلسن پینٹ کے حوالے سے, اور کس طریقے سے نیلسن پینٹ نے بہت کم ڈیوریشن آف ٹائم کے اندر ایک اپنا نام بنایا ہے. تمام چیزوں کے بارے میں ہم بات کریں. ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جاؤں گی, وقفے سے واپس آؤں گی, اسی طریقے سے گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. ویلکم بیک ناظرین, مسکراتی صبح میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے نیلسن پینٹ کی کوالٹی کے حوالے سے, کس طرح سے نیلسن پینٹ نے تمام چیزوں کے اوپر اپنی ساکھ بٹھائی ہوئی ہے, تمام چیزوں کے اوپر اپنے آپ کو مینج کیا ہوا, کیونکہ ایک مینیجبل ٹیم بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. جب تک آپ کسی بھی نیٹ ورک کو مینج نہیں کرتے تب تک وہ نیٹ ورک کامیاب نہیں ہوتا. اور جیسے کہ انہوں نے جرنی بتائی کہ کس طرح سے انہوں نے اسٹارٹ کیا, اور 27 سال کے عرصے کے اندر انہوں نے اپنے نام کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. ایک چھوٹی سی دکان سے اسٹارٹ کرنے کے بعد آج آل اوور دا پاکستان کے اندر ان کا بزنس موجود ہے. وزیر صاحب, سب سے پہلے تو اس کے لیے بہت کنگریچولیٹ کہوں گی کہ آپ نے کہا کہ آل اوور دا پاکستان کے اندر ہم نے جو ہے وہ اپنا بزنس کو جو ہے وہ موو کروا دیا, اور موو کروانے کے ساتھ ساتھ تمام چیزوں کے حوالے سے آپ نے بتایا کہ ہم ٹیکسچر کے اوپر, کوالٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے. تو ٹیکسچر کے حوالے سے بات کروں گی کہ آڈینس بڑی کنفیوژن کے شکار ہوتی ہے کہ وہ سمپل پینٹ کی طرف جائے یا ٹیکسچر پینٹ کی طرف جائے یا کوالٹی, کیونکہ بہت کوالٹی کے اوپر بھی بڑا جو ہے نا سوالات اٹھ جاتے ہیں کہ ٹیکسچر کے اوپر کیا ہوتا ہے یا سمپل پینٹ کے اوپر کیا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے بھی روشنی ڈالیے گا. اچھا, سب سے پہلے تو یہ کہ زیادہ تر لوگوں کو جو نا وہ سمپل جو پینٹ ہے جیسے ڈسٹمبر, سیم پلاسٹک, انیمل وغیرہ, یہ سب ساری چیزیں تو آ گئی ہے. لیکن ایک ٹیکسچر پینٹ ہے جس کے اندر دانہ دانہ وہ بنتا ہے, تو وہ ایک تو پاکستان میں کراچی میں اس بارے میں آگے ہی بہت کم ہے. لیکن جو لوگ باہر رہتے ہیں سعودی عرب میں, ایمریٹس میں یا باہر ملکوں میں, وہ جب آتے ہیں تو وہ یہ سب چیزوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. تو یہ بڑا اچھا پینٹ ہے اور اس کو استعمال کرنے سے بڑا زبردست کا لک آتا ہے. اور اس کو کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو ایک رولر ہوتا ہے خاص, اس رولر سے اس کو ٹیکسچر پینٹ کرتے ہیں. اچھا, ٹیکسچر پینٹ بھی اتفاق سے ہمارے پاس موجود ہے, جو کہ اگر کسی کسٹمرس وغیرہ کو چاہیے ہوتا ہے وہ ہم اویلیبل کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں, جو ہمارے ٹیکنیشین ہیں, وہ خود بھی جا کر سائٹ پر وہ ٹیکسچر پینٹ کرتے ہیں. تو یہ سب ساری چیزیں موجود ہیں اور اس کا لک بڑا زبردست آتا ہے. بلکہ آپ دیکھیں اگر یہاں پر بلو کلر یا اورنج کلر یہاں ہے, تو یہ دیکھیے گا پنک کلر کا, تو اس کے اندر ایسے جیسے دانا آتا ہے, اسی طرح ٹیکسچر پینٹ میں بھی اسی طرح دانے آتے ہیں. تو کچھ لوگ اس طرح کی چیزیں پسند کرتے ہیں, تو وہ بھی ہمارے پاس موجود ہے, اور اگر ہمیں کال کریں تو ہم انشاءاللہ اس کو پرووائڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ ٹیکسچر پینٹ کی کوالٹیز اور تمام چیزیں, کیٹیگریز بھی ہمارے پاس موجود ہیں, جو کہ ہم کال کے اوپر بھی آرڈر بک کر سکتے ہیں تمام چیزوں کے بعد. ٹھیک ہے, لیکن میں نے بہت ساری جگہوں پہ ایسے دیکھا ہے جیسے بہت سارے علاقے ہیں, بہت سارے گھر ہیں جو سیلن کا شکار ہوتے ہیں, بہت جلدی پینٹ اکھڑنا شروع ہو جاتا ہے دیواروں سے. اور جیسے کہ ڈیفینس کے ایریاز بھی ہیں, کیونکہ سی وی بہت نزدیک ہے, تو وہ سیلن بہت زیادہ ہوتی ہے, تمام چیز پینٹ اکھڑتا ہے. تو ان لوگوں کے لیے ایسا کون سا پینٹ آپ ریکمینڈ کریں گے کہ وہ کروائیں اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ سیلن وغیرہ سے جو بچا جا سکتا ہے؟ اچھا, بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اس حوالے سے نہ صرف یہ کہ ڈیفینس کلفٹن کے لوگ, بلکہ عموماً جن کے پاس لان ہے یا کوئی گارڈن ہے, ان کو پریشانی کا لاحق ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ جب وہ پانی کی وہ ترائی دیتے ہیں اپنے پودوں میں اپنے گارڈن, اپنے پودوں وغیرہ میں, پلانٹ وغیرہ میں, تو وہ ہوتا ہے کہ پانی وہاں پر ایک جگہ ٹھہر جاتا ہے. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ سیلنگ کی پوزیشن ہوتی ہے, تو وہاں یہ پہلے ایک لگایا جاتا تھا کہ بھائی پہلے اچھی طرح اسکریپ کیا جائے, اس کے بعد پرائمر سیلر, پھر پٹی, اس کے بعد کوٹ کیا جائے, اور اس کے بعد پھر پینٹ لگتا ہے. تو یہ چیزیں کارآمد تو ثابت ہوتا ہے, لیکن بہت دیر پا نہیں ہوتا, تو اس کے اثرات تھوڑی دیر عرصے کے بعد ختم ہو جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو کام یہ ہونا چاہیے کہ جو سورس ہے جہاں سے پانی کا آنا ہے, بعض دفعہ آپ نے دیکھا کہ واش روم یا اس طرح کی چیزیں جہاں پر ٹنکی اوپر ہے, اس کے نیچے سے پتہ چلا پانی بہ رہا, پورا گھر صاف ستھرا ہے, لیکن پھر چلا واش روم ہے یا بعض دفعہ کچن ہے, تو اس طرف سے پانی کی جو رسائی ہے نا, پانی اصل میں ہر گھر میں پانی اصل میں ٹریول کر رہا ہوتا ہے, جہاں سے بھی اس کو موقع ملتا ہے وہ دیوار کو باہر نکال دیتا ہے. تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ ایک بڑا زبردست پینٹ نیلسن نے بھی متعارف کرایا 2K سیلنٹس کے نام سے. تو 2K سیلنٹ کا یہ کام ہے کہ اس کے اندر ایک اپلیکیشن ہے, کہ اس کو اگر اپلیکیشن کے کہیں تو اگر جیسے
प्राइमर सीलर, ये पुट्टी अगर मिसाल के 2 साल का अरसा चलेगा, तो ये 2K सीलेंट को अगर अप्लाई करेंगे तो ये काफ़ी अरसा चलेगा. ऐसा नहीं कि बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, लेकिन इसके जो पीरियड है वो ज़्यादा बढ़ जाता है. तो वो भी हमने इंट्रोड्यूस करवाया. और मैं चाहता हूँ कि जितने भी खासतौर पर क्लिफ्टन डिफेंस या जो भी इस तरह के मामले जिनको भी दरपेश है हमारे कस्टमर्स को, तो वो 2K सीलेंट को ज़रूर आजमाएं और उसको इंशाल्लाह उस बड़ा फ़ायदा साबित होगा. सही है, जैसे कि आपने कहा कि हमारे पास उसका भी सॉल्यूशन मौजूद है कि उसके हिसाब से भी हमने पेंट्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस कराए हुए मार्केट के अंदर, तो आवाम वो भी परचेज़ कर सकती है आपके पास से. अच्छा, आवाम के माइंड सेट में ये नहीं होता कि कौन सी कैटेगरी क्या है और कौन से पेंट का कलेक्शन कौन सा है, क्योंकि वो बेसिकली आप एक चार्ट्स देते हैं और चार्ट्स पे जो सारा रिकॉग्नाइज करना होता है वो आवाम वहीं से रिकॉग्नाइज करती है. लेकिन एक आपकी चलती है, एक स्लोगन चलता है, या मैं क्या कहूँ, एक वर्ड चलता है, फ्री कलर एडवाइजरी. तो ये बेसिकली होता क्या है, इसके ऊपर ज़रा जो है ब्रीफ कर दें कि बेसिकली आवाम को भी ये पता चल जाए कि फ्री कलर एडवाइजरी होता क्या है. हाँ, इसके लिए बड़ी अच्छी बात है कि एक जो भी कस्टमर्स हमारे सोचते हैं सिर्फ कि पेंट करवाना है, तो अब अपनी दर्द-ए-सरी जो है ना नेल्सन को दे दें. सिर्फ एक फ़ोन कॉल से हम दूर हैं, फासले पर एक कॉल करें, उसके बाद हमारा जो नुमाइंदा वहाँ जाएगा साइट, और साइट पे जाकर ना सिर्फ ये कि आपके घर का कलर स्कीम बनाएगा, और उसके बाद फिर अगर आपको सैम्पलिंग की ज़रूरत है सैम्पलिंग करवाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एस्टिमेट बताएगा, और ये तमाम की तमाम जो चीज़ें हैं कलर स्कीम एडवाइस भी करेगा. इवन ये कि किसी अगर ड्राइंग रूम में अगर मिसाल सोफ़ा सेट रखा है, कारपेट बिछा है, तो उस हवाले से वो पूरी आपकी कलर स्कीम बना के देगा. अच्छा, ये जितने भी सर्विसेज है ना, ये नेल्सन पेंट की तरफ से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है. तो आपने सिर्फ सोचना है कि पेंट करवाना है, बाकी काम सारे नेल्सन के ऊपर छोड़ देना है कि वो आपको बता देंगे कि आपका अपना बजट, आपने बताया कि मेरा बजट ये है, उस बजट में रहते हुए आपको पूरे के पूरा वो बता देंगे कि भाई कौन सा पेंट लगाए, स्ट्रक्चर बना के दे देंगे, तमाम की तमाम चीज़ें. और ये जितनी भी सर्विसेज है ये सारे के सारे फ्री हैं. और हमारे पास जो नुमाइंदे हैं माशाल्लाह एक्सपर्ट्स हैं जो कि इस बारे में बहुत अच्छी तरह आगाही रखते हैं कि हम अपने कस्टमर्स को कैसे डील करें. बहुत अच्छी बात बताई है. अच्छा, इसमें सॉरी टू कट यू डाउन, आपकी बात जिस तरह बसर भाई ने कहा, बसर भाई की बात को आगे लेके चलूँगा. आपके इस प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से आप हमें एक्सेस कैसे कर सकते हैं? जिस तरह बसर भाई ने बताया कि फ्री एडवाइजरी कलर कंसल्टेंसी सर्विस है, हमारा एक कस्टमर केयर डिपार्टमेंट है जो स्पेसिफिकली इसी काम के लिए. आप हमें कैसे एक्सेस कर सकते हैं? हमारा एक UAN नंबर है 111635 मैं रिपीट करूँगा 111635 ऑल यू नीड टू डू इज़ कि आपने हमें कॉल करनी है और आपकी जो भी एडवाइजरी, जो भी कलर कंसल्टेंसी आप हमसे चाहते हैं, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो प्रोवाइड करेंगे. और फिर जिस तरह बसर साहब ने बहुत अच्छे से बात को समझाया कि हम विज़िट करते हैं, एडवाइजरी देते हैं, स्कीमिंग बताते हैं एज़ पर योर इंटीरियर्स, तो वो की जाएगी. तो हमारे कस्टमर केयर डिपार्टमेंट है, आप हमें एक्सेस करें, हम आपकी सर्विस के लिए बैठे हुए हैं और हम आपको सर्विसेज देंगे. इसके अलावा हमें शेड कार्ड में भी ना पीछे UAN नंबर और हमारे कॉन्टैक्ट नंबर लिखे हुए, तो शेड कार्ड से भी बड़ा फ़ायदा उठा सकते हैं. ठीक है, मतलब UAN नंबर भी आपके मेंशन हुए हुए हैं. और ये बड़ी अच्छी बात इन्होंने कही है कि आवाम के बजट के मुताबिक, ये बहुत कम लोग होता है कि जो बजट, क्योंकि हर स्पेसिफिक तबके का एक बजट होता है कोई भी पेंट कराने का, और अगर आवाम के बजट के मुताबिक नेल्सन पेंट आपको तमाम चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है और फ्री ऑफ कॉस्ट आपके घर में आ भी रहा है और तमाम स्ट्रक्चर भी आपको मेंटेन करके दे रहा है, तो बहुत बड़ी बात होती है. फैज़ान, आपसे जानना चाहूँगी, मार्केटिंग की स्ट्रैटेजी होती है, किस तरीके से मार्केटिंग की स्ट्रैटेजी को फेस करते हैं, किस तरीके से उसको लेकर चलते हैं? अच्छा जी, एक इंग्लिश का, एक अंग्रेज़ी का फ्रेज़ है कि राइट डिसीजन एट द राइट टाइम आर द इंग्रेडिएंट्स ऑफ सक्सेस. तो राइट डिसीजन लेना, मार्केटिंग स्ट्रेटजी को कंपोज करना और फिर उसको इम्प्लीमेंट एग्जीक्यूट करना, ये नेल्सन का हमेशा से शेवर है. आप हमें डिफरेंट जगहों पे तो देखते हैं, हम कस्टमर सेटिस्फेक्शन पे बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं. हम चाहते हैं कि हमारा कस्टमर सेटिस्फाई रहे और हमारी जो भी मार्केटिंग आप सोसाइटी में देख रहे हैं उस पर वो ना सिर्फ इम्प्लीमेंट करे बल्कि उसको सराहे भी. इसका मुंह बोलता सबूत मैं फिर बात करूंगा कि सीइंग इज़ बिलीविंग की बात है. हमारी एक स्टैंडी यहाँ पर आवेज़ा हमने लगाई हुई है, आप देखेंगे उस पर अचीवमेंट्स लिखी हैं, उस पर ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड हो, कस्टमर चॉइस अवार्ड हो, क्वालिटी स्टैंडर्ड अवार्ड हो, इस पर तमाम अवार्ड्स लगे हुए हैं. वो अवार्ड्स कंज्यूमर ने हमें इसमें कोई वोट करके दिए हैं और हम चाहते हैं कि हमारे कस्टमर हमसे सेटिस्फाई रहें और हमारी जितनी भी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज़ हैं उसी को मद्देनज़र रखते हुए, रहते हुए माइंड में हम बनाते हैं, ताकि हमारा इन दी एंड जो हमारा बेसिक कंज्यूमर है, जो इन दी एंड पेंट लगा रहा है और उसके जो बजट्स हों उसके,
اس کو جو کوالٹی چاہیے اور جس چیز سے وہ سیٹسفائی ہو سکتا ہے، ہم ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں اور اس کے بعد جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں اور پھر مارکیٹ میں آپ ہمیں دیکھتے ہیں. اچھا، یہ ایک ایوارڈ ہمیں اور ایک بڑا بہترین ملا ہے، وہ یہ کہ پینٹس کے حوالے سے نیلسن پینٹس کو ایک ایوارڈ ملتا رہتا ہے الحمدللہ، اور ماشاءاللہ اب تو بہت زیادہ پورا فیم ہمارا بڑھ گیا. لیکن اس کے علاوہ اس 2020 ختم ہوا، اس کے اندر ہمارے جو سی او ہیں محمد طارق صاحب، ان کو بھی ایک بیسٹ پرفارمنس پہ ان کو ایوارڈ دیا گیا. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ پورے پینٹس کمپنی میں ایک سی او اگر ٹیم لیڈنگ اچھی پرفارم کر رہا ہو نا، تو میں کہتی ہوں کمپنی بڑی اچھی چلتی ہے، اسموتھ چلتی ہے، امپلائی ان سے سیٹسفائی ہوتے ہیں، تو بڑا اچھا ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا فادر آف دا ٹیم، اور لیڈرشپ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو آپ اگر تعریف کر رہے ہیں بینگ اے ٹیم لیڈر، تو میں کہوں گی بہت اچھی بات ہے کہ کسی بھی جو آرگنائزیشن کا ٹیم لیڈر کی اگر تعریف کی جائے تو یہ ان کے لیے بڑا سیٹسفیکشن. لیکن جب آپ تعریف کی بات کر رہے ہیں نا، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو سیلس ٹیم ہے نا، وہ اس بات کے خراج تحسین ہے، کیونکہ ماشاءاللہ جو بھی آج ہمارے بڑے پیمانے پہ، خاص طور پہ جیسے میں بھی ہوں، اگر آج سینئر سیلس مینیجر ہوں، تو میری جو ٹیم ہے جو میں جن کو لیڈ کرتا ہوں، وہ اگر میرا ساتھ نہ دیں تو آج ہم اس مقام پر نہ پہنچے. تو میں بڑی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے سیلس ٹیم کے تمام اسٹاف کو، چاہے اعجاز بھائی ہو، چاہے ان کے تمام جتنے بھی ٹیم ممبرس ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ماشاءاللہ نیلسن کو آج اس مقام پر پہنچانے کے لیے اندھا دھند محنت کی، جدوجہد کی، کوشش کی، اور آج اللہ کا شکر ہے ہمیں اس مقام پر پہنچا. بہت اچھی بات آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب اپریشیٹ کا لیول میں نے دیکھا کہ بہت کم جگہوں پر ہوتا ہے. اپریشیٹ کرنا کسی بھی ٹیم ممبرس کو اور کہیں بھی بہت مشکل ہے اس کمپٹیشن لیول کے اندر، لیکن آپ اپنی ٹیم کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، مجھے دیکھ کر بہت اچھا لگا. بسر بھائی میں یہ بہت اچھی کوالٹی ہے کہ بسر بھائی نہ صرف سیلس اپنی ٹیم کو، بلکہ نیلسن کے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو بہت اچھی طرح سے جو ہے وہ سراہتے بھی ہیں، ٹریٹ بھی کرتے ہیں اور اپریشیٹ کرتے ہیں ہمیشہ. بہت اچھی بات ہے. باقاعدہ جب پروگرام وغیرہ ہوتا ہے تو میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ ہمارا ایک واچ مین ہے نا، واچ مین سے لے کے سی او تک، اگر مثال کے طور پہ ایک پیون ہے، اگر وہ گرم گرم چائے میں میز پہ ابھی اپنی کرسی پہ سیٹ پہ آیا اور پتہ چلا تھکا آ رہا، آپ کو پتہ ہے آج کل رش بہت ہوتا ہے، میں پہنچا اپنے کمرے میں تو پتہ چلا کہ اگر میرا پیون اگر چائے لے کر آتا ہے تو میں چائے پیتا ہوں تو میری تھکاوٹ دور ہوتی ہے. تو اس پیون کا بھی بڑا ساتھ ہوتا ہے کہ مجھے فریش کرنے کے لیے. تو میرا واچ مین سے لے کر میرا سی او تک ہر ایک کا ایک کردار ہے، چاہے وہ جہاں مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ ہو، چاہے ڈسٹریبیوٹر ڈپارٹمنٹ ہو، جو بھی تمام، تو تمام کے تمام ڈپارٹمنٹ ہمارا ساتھ دیتے ہیں. آج اللہ کا شکر، اسی لیے ہمیں یہ مقام. بڑی سوچ میں کہوں گی آفرین، آپ کی سوچ پہ بڑے کم ایسی سوچ دیکھنے میں آتی ہے کہ چھوٹے سے طبقے کا جو بھی ٹیم ممبر آپ کے ساتھ جوائنٹ ہوتا ہے، آپ ان تمام لوگوں کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، ان تمام لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی کرتے ہوں گے یقیناً. تو یہ تمام چیزیں بہت اچھی ہیں. اچھا فیضان، آپ کی طرف آؤں گی، سی ایس آر ایکٹیویٹی کے بارے میں بتائیے گا کہ کہیں وہاں پر اپلائی کیا، کس طریقے سے اس کو لے کر چلتے ہیں؟ سی ایس آر ایک بہت امپورٹنٹ ڈومین آج کل کی سوسائٹی کے لیے، اور جتنے بھی بڑی کمپنیز ہیں، چاہے وہ ملٹی نیشنل ہوں یا نیشنل لیول پہ بڑی کمپنیز ہیں، وہ سی ایس آر کو بہت ایمفسائز کر رہی ہیں. سی ایس آر ہے کیا بیسکلی؟ سی ایس آر از اے کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی، جو کہ کارپوریٹ ادارہ سوسائٹی کو گیو بیک کرتا ہے. نیلسن پینٹ، سنس وی آر اے پینٹ کمپنی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ شہر میں آل اوور پاکستان اور اسپیسیفک کراچی میں ہماری جو والز ہیں وہ کافی شبی حالت میں ہیں، اور اس پہ بڑے عجیب سے مقولے لکھے ہوئے ہیں جو میں لائیو تو نہیں بول سکوں گا. تو ہم یہ چاہتے ہیں ٹو گیو اے پازیٹیو امیج آل اکراس دا گلوب اور پاکستان، کہ ہماری سوسائٹی ایک پازیٹیو امیج لے کے چل سکے. تو ہم ایک وال آرٹ پروگرام لے کے چلتے ہیں جس میں ہمارے شہر کی دیواریں خوبصورت ہوں، اس پہ آرٹ ورکس بنے ہوئے ہوں، اس میں ڈفرینٹ یوتھ کو ہم انگیج کرتے ہیں، ڈفرینٹ یونیورسٹیز آن بورڈ ہیں، این جی اوز ہیں، بہت بڑے ادارے ہمارے ساتھ کولیبریٹ کرتے ہیں، ایسوسیشن میں آتے ہیں، اور ہم سوسائٹی کو اس طرح سے گیو بیک کرتے ہیں کہ ایک پازیٹیو امیج کریٹ ہو جائے. اور جو ہماری یوتھ ہے جو آرٹسٹک کیپیبلٹیز رکھتی ہے اور وہ اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا چاہتی ہے اور وہ آنا چاہتی ہے سوسائٹی میں، تو ہم ان کو ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اپنی کیپیبلٹیز کو بتائیں. بسائڈس دس آپ دیکھتی ہیں کہ بہت ساری این جی اوز شہر میں کام کر رہی ہیں، ان کو کچھ فنڈس کی بھی کمی رہتی ہے، پھر کچھ کام اس طرح کا کرنا چاہتے ہیں کہ اولڈ ایج ہاؤس ہیں، آرفنیج ہیں، یا یہ کہہ لیں کہ کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کرنی ہے، تو ہم ان کے ساتھ کولیبریٹ کرتے ہیں، وہ ہمیں رابطہ کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ کچھ ایونٹس، ایکٹیویٹیز، کچھ اب جس طرح 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے آ رہا ہے، تو انڈیپینڈنس ڈے پہ کچھ سیلیبریشن کرنا، ان کے ساتھ مل کے اداروں میں جانا، آرفنیجز میں جانا، وہ جو بچے ہیں ایونٹس پلان کرتے ہیں بیسیکلی، تو ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے ہم پھر سی ایس آر کو اجاگر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے کہا
कि CSR को इस तरीके से लेकर चलते हैं. अच्छा फैज़ान, बीइंग अ मार्केटिंग मैनेजर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि किस तरीके से मार्केट वैल्यूज़ को लेकर चलना और मार्केट वैल्यूज़ के मुताबिक जो है तमाम चीज़ों को जो है वो इम्प्लीमेंट करना. तो कभी कम्युनिकेशंस चैनल्स के साथ कम्युनिकेशंस करने में किस किस तरह के टूल्स अप्लाई करते हैं, किस किस तरह से कम्युनिकेट करते हैं उन लोगों के साथ? देखें जी, कम्युनिकेशन टूल्स अब तो ग्लोबल विलेज बन गया है पूरा हमारी सोसाइटी और ये दुनिया. पहले कुछ मीडियम्स होते थे जिस पे हम काम करते थे, अब तो सोशल मीडिया में भी आए तो फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फिर व्हाट्सएप एक बहुत अच्छा मीडियम है हमारा जिस पे हम कम्युनिकेट कर सकते हैं. फिर इसके अलावा आप चैनल्स, मीडिया चैनल्स के थ्रू, फिर FM, रेडियो, और मैं जैसा फिर जिक्र करूँगा कि फेसबुक पे लाइव जाना, ये बहुत सारे कम्युनिकेशन टूल्स हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए हम प्रिवेल कर रहे हैं अपने ऑडियंस तक, अपने कस्टमर्स तक, और उनको ना सिर्फ ये बता रहे हैं कि हम किस तरह से काम कर रहे हैं, हमारी कौन सी नई प्रोडक्ट्स हैं और हम मार्केट में कैसे एक्सेल कर रहे हैं, ये इसमें हम बता रहे हैं. अब जैसा मैं जिक्र करूँगा कि अभी चूँकि इतना ज़्यादा ग्लोबलाइज हो गया है कि आप लाइव जाते हैं, अभी लाइव हैं तो मेरे बार बार मुझे कॉल्स आ रही हैं तो मैं बता भी दूं भाई जी बिल्कुल मैं लाइव हूं और आप मुझे सही जगह देख रहे हैं. तो वो बार बार रिकॉल होना, चीज़ें मीडिया पे आना, हमारे कम्युनिकेशन टूल्स यही रहते हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पेनिट्रेट कर सकें और अपना जो मैसेज है, पॉजिटिव मैसेज है, चाहे वो प्रोडक्ट रिलेटेड हो या सोसाइटी रिलेटेड हो, जिस तरह CSR की बात की, तो वो हम अपना मैसेज अफेक्टिवली अपने ऑडियंस और कस्टमर्स तक दे सकें. ठीक है, बढ़िया. इसका ना हमने बहुत बेहतरीन इसका हमने बेहतरीन फ़ायदा हमने अभी उठाया था. अप्रैल, मई, जून आपने देखा होगा मेट्रो चैनल ने भी माशाल्लाह पूरा हमें नेल्सन पेज के फोकस किया और पूरा हमारा रमज़ान एक स्कीम थी, उस स्कीम को हाईलाइट किया. तो ना सिर्फ ये कि बहुत सारे और भी दीगर चैनल्स वाले, बल्कि मेट्रो ने माशाल्लाह मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने बहुत अच्छे अंदाज में नेल्सन को के तमाम प्रोडक्ट्स के बारे में और दूसरे बारे में आगाही दी. और माशाल्लाह हमारे व्यूअर्स इतने इस चैनल्स के हवाले से जब प्रोग्राम हुआ तो यकीन करें पंजाब से ऐसे ऐसे इलाकों से हमारे पास फ़ोन आए जो इलाका हमने शायद कभी सुना भी नहीं होगा. अच्छा. तो इससे ये है कि रिस्पांस बहुत अच्छा है और मैं उन तमाम कस्टमर्स का, उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा कि जिन्होंने माशाल्लाह इस स्कीम का बड़ा भरपूर फ़ायदा उठाया. खास तौर पे हमारे जो डीलर्स हज़रात हैं, जो हमारे पेंटर्स हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, उन्होंने हमारा बड़ा साथ दिया. बड़ी अच्छी बात है कि डीलर्स और कॉन्ट्रैक्टर्स ने बड़ा अच्छा साथ दिया. और सबसे बड़ी बात कि मैं देख रही हूँ कि बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा है, बहुत पॉजिटिव बातें हो रही हैं अबाउट इनकी टीम के हवाले से, अबाउट तमाम चीज़ों के हवाले से. एक छोटे से वफ़े की तरफ जाऊँगी, वफ़े से वापस आऊँगी और इसी तरीके से गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखेंगे. देखते रहिए मुस्कुराती सुबह. वेलकम बैक नाज़रीन, मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद. नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले बात कर रहे थे क्वालिटी के हवाले से, टेक्सचर के हवाले से, किस किस तरह से मार्केटिंग वैल्यूज़ को फेस किया, किस किस तरीके से तमाम चीज़ों को लेके चले. और मज़े की बात यह है कि जब इतने सारे होस्ट मिलकर बातें करें तो माहौल बड़ा अच्छा हो जाता है, इन्वायरमेंट बड़ा अच्छा हो जाता है और चीज़ें बड़ी ना स्मूथ लगने लगती हैं बहुत अच्छे माहौल के साथ. तो इस तरह से मैं दोबारा बसर साहब की तरफ आऊँगी. बसर साहब, पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि CC मशीन क्या होता है, क्योंकि बेसिकली ऑडियंस को इन लैंग्वेज या कोड्स के बारे में नहीं पता होता, तो इस पे ज़रा रोशनी डालिएगा. CC मशीन का एक बड़ा ज़बरदस्त इम्पैक्ट है पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे फिर नेल्सन पेंट्स ने इंट्रोड्यूस करवाया. एक्चुअली होता है कि एक शॉप पे ना आप शेड्स कितने रखेंगे और कितनी बाल्टियाँ रखेंगे, तो उसके लिए बड़ी परेशानी कौन साबित होता है. दूसरी बात है कि CC मशीन से ये फ़ायदा होता है एट अ टाइम, यानी कुछ सेकंडों में आप जो भी शेड आप चाहती हैं वो उसी वक्त बन जाता है. तो मशीन जो है हमारे पास बहुत सारी दुकानों पर हमने अवेलेबल किया हुआ है, वहाँ पर मौजूद है और अवेलेबिलिटी है वहाँ पर. आप वहाँ जाएँ और जाके कोई भी शेड अपने पसंद की आप शेड मांगे तो वो शेड आपको चंद सेकंडों में बना के दे देगी. अच्छा, इसके अंदर होता है मशीन ये है कि जो बेसिक चीज़ होती है कि उसके अंदर उनके पास जो बेस बना होता है, तो एक शेड कार्ड है और वो शेड कार्ड के अंदर जो है उसके अंदर कुछ शेड्स हैं. तो वैसे तो शेड कार्ड में 50-60 शेड्स होते हैं, लेकिन वो हज़ारों की तादाद में, तो हज़ारों की तादाद में वो शेड्स मौजूद है. आप कोई भी चूज़ करें, आपकी फैमिली चूज़ करे, आपके जो भी उसको चूज़ करने के बाद उनको बताएं तो वो डीलर जो है हमारा शॉपकीपर वो उसी वक्त को CC मशीन के ज़रिए आपको बनाकर वो दे देते हैं. बहुत अच्छी बात आपने कही कि आप इतनी ह्यूज मतलब चॉइसेस दे रहे हैं आवाम को कि हज़ारों की तादाद में कलर्स आप प्रोवाइड करें. बड़ी बात है कि ऐसा देखने में नहीं आता और ना हमने कभी देखा कि हज़ारों की तादाद में कलर्स कोई प्रोवाइड कर रहा हो, कोई कंपनी प्रोवाइड करी हो. तो इसके लिए भी बड़ी कॉन्ग्रेचुलेशंस की बात है कि भाई आप लोग बड़ा एफर्ट करें इन तमाम चीज़ों के ऊपर. अच्छा फैज़ान, आपसे जानना चाहूँगी, बीइंग अ मार्केटिंग मैनेजर,
कोविड की सिचुएशन आपके सामने, किस तरीके से वबा का दौर है, तमाम चीज़ें आप देख रहे हैं, इस सिचुएशन के अंदर कितनी डिफ़िकल्टीज़ फेस आई इस माहौल के अंदर तमाम चीज़ों को प्रमोट करते हुए या नेल्सन पेंट को लेकर चलते हुए? देखें जी, कोविड एक मुश्किल टाइम सबके लिए, नॉट ओनली फॉर नेल्सन पेंट्स, और सिंस वी आर शरिया कंप्लाइंट कंपनी, और हमारे जो डायरेक्टर्स हैं वो इस चीज़ को बहुत कीनली देखते हैं कि किसी भी मुश्किल वक्त में अपने एम्प्लॉयज़ को और इदारे को किस तरह से लेके चलना है, बीइंग अ लीडरशिप स्किल्स। हमने इस मुश्किल वक्त में बहुत अच्छे से सेल किया, चीज़ों को आगे लेके चले, और बसर साहब भी इस चीज़ को सेकंड करेंगे कि हमारी जो भी रिक्वायरमेंट्स थी, चाहे वो मार्केट की रिक्वायरमेंट्स हो और इदारे के अंदर जो भी मामलात रहे हैं वो बहुत स्मूथ लेके चले, और आने वाले वक्त के लिए भी हम अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हैं, और सोसाइटी के लिए भी हम यही मैसेज और पैगाम देते हैं कि यूनिटी इज़ स्ट्रेंथ, और अगर हम सुपीरियर क्वालिटी नेशनल ब्रांड है तो उसकी वजह ये है कि वी बिलीव इन इनोवेशन की बात करते हैं, और कोई भी मुश्किल वक्त, कोई भी इस तरह का मरहला आता है तो हम यूनाइटेड हैं फॉर अ बेटर कॉज, आने वाले कल के लिए, बेहतर कल के लिए, और जो हमारा वतन है, मुल्क है, उसकी सोसाइटी की और वतन की बेहतरी और बेटरमेंट के लिए हम यकजा हैं और हम काम कर रहे हैं, और हम चाहते हैं कि ये जो मुश्किल वक्त है ये बेहतर तौर पे। ठीक है फैज़ान, लास्ट मैसेज लेना चाहूँगी, फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, बस ये बता दें। फ्यूचर प्लान्स ये हैं कि जिस तरह मैं बसर भाई इसका जवाब देना चाहेंगे, मैं बसर भाई से बात भी हो रही थी कि हमारे फ्यूचर प्लान्स इनोवेशन की तरफ हैं, कुछ क्रिएटिविटी की तरफ हैं, हम कुछ हमारी जो वैल्यूज़ हैं वो यही हैं कि हम इनोवेशन पे ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, सोसाइटी, हमारे कस्टमर्स, उनकी जो नीड्स हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको फुलफ़िल करें, और एक बेटर पॉजिटिव मैसेज। अच्छा बसर साहब, आप भी बता दें ज़रा शॉर्टली बिल्कुल, फ्यूचर प्लान्स क्या है? अब फ्यूचर प्लान्स में ये है कि सबसे पहले तो हम कस्टमर्स जो नीड्स है उसको हम फुलफिल करना चाहते हैं, और उसके अंदर ये है कि हमारे पास बाकायदा हमारे पास मौजूद है कामरान साहब, खालिद साहब, डिपार्टमेंट एक पूरा जो ये इन सब चीज़ों के लिए काम कर रहा होता है, और माशाल्लाह जी और माशाल्लाह उस पर बड़ा भरपूर काम होता है और चीज़ें तैयार करते हैं कि आइंदा। ठीक है, जैसे कि आपने कहा माशाल्लाह बहुत भरपूर तरीके से काम होता है। नाज़रीन, गुफ्तगू पूरी आपने मुलाज़ा की किस तरीके से नेल्सन पेंट तमाम चीज़ों के ऊपर काम करी है। शो का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, पता ही नहीं चला 1 घंटा कहाँ निकल गया, और नेक्स्ट वीक हम नए मौजू के साथ हाजिर होंगे। जी, लास्ट शेर अगर आप कहना चाहते हैं, बिल्कुल आप लास्ट शेर मैं ये चाहता हूँ कि असल में हम बैठे हुए 5 अगस्त को, और अगस्त के हवाले से मैं चाहता हूँ कि अपने नाज़रीन को भी कुछ हवाले दूँ कि 14 अगस्त करीब है, और इफ्तिखार आइब साहब जो हमारे बहुत बड़े शायर हैं वो 14 अगस्त के हवाले से एक बड़ी खूबसूरत सी हम तो उन्होंने पढ़ी और सुनाई है, तो मैं चाहता हूँ कि उसको शेयर करूँ कि मेरे खुदा मुझे इतना तो मोतबर कर दे, मेरे खुदा मुझे इतना तो मोतबर कर दे, मैं जिस मकाम में रहता हूँ उसको घर कर दे, मेरे खुदा मुझे इतना तो मोतबर कर दे, मैं जिस मकाम में रहता हूँ उसको घर कर दे। ये रोशनी के ताक़ूब में भागता हुआ दिन, ये रोशनी के ताक़ूब में भागता हुआ दिन, थक गया हूँ अब इसको मुख्तसर कर दे। मैं जिंदगी की दुआएं मांग। बसर साहब, बिल्कुल हम लोग क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं। बहुत थैंक यू, आप लोग प्रोग्राम के अंदर आए, बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छी बातें की। नाज़रीन, ये प्रोग्राम हमारा वीक का आखिरी प्रोग्राम था। नेक्स्ट वीक हम नए मौजू के साथ हाजिर होंगे। अपनी मेज़बान कुरतुनैन बख्श को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। थैंक यू जी।